पिछले दिनों मेरी जो वीडियो इन्होंने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट काटी, वो तो मैं क्रिश्चियंस की फेवर में बात कर रहा था कि देखो इस्लाम में टॉलरेंस कि तुम हमारे पैगंबर को नहीं मानते, फिर भी अल्लाह ताला ने इजाजत दी है कि क्रिश्चियन की औरतों के साथ निकाह हो सकता है। टॉपिक ये था, टॉपिक ये नहीं था कि ये गालियां दे रहे हैं हमारे पैगंबर को। और उसमें भी मैंने जुमला बोला कि क्रिश्चियंस हमारे पैगंबर को नाउज़ बिल्लाह दज्जाल समझते हैं। कहते हैं नहीं, मैंने बोला कहेंगे तो उनके साथ क्या होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। जी नाज़रीन, आज हम जिस हवाले से गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो ये है, जैसा कि आपने देखा होगा सोशल मीडिया के जरिए कल रात मिर्जा अलीद्दीन हफीज़हुल्लाह ताला को गिरफ्तार किया गया। नाज़रीन, उनका क्या आखिर वजह थी, क्या मसला था जिसकी वजह से गिरफ्तार किया गया। और नाज़रीन, ये भी बताता चलूँ 3 MPO के तहत गिरफ्तार करके किया गया उनको। और कुछ लोगों ने ये कहा कि इनकी एकेडमी को सील कर दिया जाए, वरना नाज़रीन ऐसी बात है नहीं है, ये जो बात कही गई है। नाज़रीन, आपको ये भी बताता चलूँ गालबन 2020 के अंदर मई के महीना के अंदर भी मिर्जा अलीद्दीन हफीज़हुल्लाह ताला को गिरफ्तार किया गया था। तो नाज़रीन, अब ये भी बताता चलूँ कि चंद महीने पहले आपको ये भी बताता हूँ सियासत के अंदर जैसा कि इमरान रियाज साहब उनके दरमियान और इनके दरमियान कोई मसला मसाइल यानी सदीद की चल रही थी, कशीद की, तो ये भी मसला चल रहा था। खैर नाज़रीन, अब जो मसला चला है वो शायद वो है कि जो इन्होंने एक क्रिश्चियन के हवाला से कोई बात कर रहे थे, तो उसके अंदर इन्होंने कुछ जुमले बोले थे। तो आपको पता है फिर तरीके लब्बैक के डॉक्टर जलाली उन्होंने फतवा यानी दिया था। तो और ये भी बताता चलूँ कल अकेडमी के अंदर भी मिर्जा अली इंजीनियर हफीज और अकेडमी के अंदर भी मसला मसाइल चला, यानी उधर हंगामा वगैरह हुआ। तो खैर नाज़रीन, वो आपको वीडियो दिखाने जा रहा हूँ जो मिर्जा अली इंजीनियर हफीज़हुल्लाह ने उस दिन बयान की थी, जो क्रिश्चियन के हवाला जो कहा जाता है, वो वीडियो यानी आपको दिखाने जा रहा हूँ। क्या सच है क्या झूठ है वो हम वीडियो देखते हैं, फिर इंशाअल्लाह नाज़रीन आगे हम भी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए नाज़रीन मिल के गुफ्तगू सुनते हैं। अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, लेकिन मुझे कुरान इजाजत दे रहा है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता। अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, लेकिन मुझे कुरान इजाजत दे रहा है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता। पिछले दिनों मेरी जो वीडियो इन्होंने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट काटी, वो तो मैं क्रिश्चियंस की फेवर में बात कर रहा था कि देखो इस्लाम में टॉलरेंस कि तुम हमारे पैगंबर को नहीं मानते, फिर भी अल्लाह ताला ने इजाजत दी है कि क्रिश्चियन की औरतों के साथ निकाह हो सकता है। टॉपिक ये था, टॉपिक ये नहीं था कि ये गालियां दे रहे हैं हमारे पैगंबर को। और उसमें भी मैंने जुमला बोला कि क्रिश्चियंस हमारे पैगंबर को नाउज़ बिल्लाह दज्जाल समझते हैं। कहते हैं नहीं, मैंने बोला कहेंगे तो उनके साथ क्या होगी। समझते तो हैं, उनका कीता जाए मुनाजरे रखे हुए हैं इतने बड़े बड़े। वो तो बल्कि इंजील की आयत पेश करते हैं कि जी इंजील में जो है कि क़यामत तक दज्जाल पैदा होंगे, जो दरअसल ये खुद हैं, इनके बड़े बड़े जो पादरी हैं वो हैं जिन्होंने ईसा इब्न मरियम की तालीमात को टेम्पर करके डिविनिटी में क्लेम कर दिया, खुदा के साथ लाके खड़ा कर दिया। इन दज्जालों का जिक्र था, लेकिन नाउज़ बिल्लाह वो उन आयात को रसूलुल्लाह के ऊपर लगाते हैं और कहते हैं ईसा इब्न मरियम ने हमें पहले बताया था क़यामत तक कई झूठे पैगंबर आएंगे। तो ये ना समझें कि सिर्फ वो मसीहुद दज्जाल, झूठे मसीह जो काना होगा उसको दज्जाल समझते हैं। नहीं, वो नबी इस्लाम के बारे में भी ये कीदा है और मुनाजरा में उन्होंने बोला हुआ है, किताबों में लिखा हुआ है बकायदा। ये बातें करने का मकसद कोई किसी को चढ़ाना नहीं है। सबसे ज्यादा हार्मनी इस मुल्क में अगर किसी प्लेटफॉर्म से पैदा की गई है तो हमारा प्लेटफॉर्म है, लेकिन आपको रियलिटी बताना है। तो जो मुकदमा बयान हो रहा होता है उसके इल्मी ग्राउंड्स के ऊपर डिस्कशन को देखा करें, जज्बाती नहीं। अक्सर एथियस्ट और नॉन मुस्लिम कहते हैं कि जी कुरान पाक जो है ये नबी इस्लाम की वफात के बाद सैयदना अबू बकर ने और फिर बाद में हजरत उस्मान ने जमा किया, आपकी डेथ के ऑलमोस्ट 25 ईयर्स के बाद कुरान पाक जो है ये किताबी शक्ल में आया है। पहले तो कुरान है ही नहीं था, लिहाजा ये जो रसूलुल्लाह ने किताब लिखी थी नाउज़ बिल्लाह बकौल उनके, जाहिर है वो अल्लाह का कलाम तो नहीं मानते ना। अल्लाह का कलाम मानते हो तो मुसलमान ना हो जाए। अपनी अकल इस्तेमाल करें। अगर क्रिश्चियंस और ज्यूज इसको अल्लाह का कलाम मानते हो तो मुसलमान ना हो जाए। आज मासूम सी शक्लें बना के मौलवी मेरे बुक्स में कह रहे हैं कि जी क्रिश्चियन जो है हमारे नबी को मानते हैं, तो फिर तो खुशखबरी है। मुसलमान एक रात में मौलवियों ने 4 अरब कर दिए। 2 अरब हम थे, 2 अरब क्रिश्चियंस।
ہمارے نبی کو مانتے ہوتے تو مسلمان نہ ہو جاتے. وہ تو حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں یا اللہ ہی مانتے ہیں, یا جو کوئی اکا دکا مواحد بچے ہیں جو ان کو پیغمبر مانتے ہیں تو وہ بھی آخری پیغمبر مانتے ہیں. ذہن میں رکھیے گا. اور انجیل میں جو وہ آیت ہے نا کہ قیامت تک دجال پیدا ہوں گے جو جھوٹے دعوے نبوت کریں گے, نعوذ باللہ, دجال کا ورڈ موجود ہے انجیل کے اندر. ان کے ذرا مناظرے اٹھا کے دیکھیں, وہ ٹاپ آف دا لسٹ رسول اللہ کا نام لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمارے تو حضرت عیسیٰ پہلے ہی بتا کے گئے تھے. ایک تو وہ بڑا دجال آنا نا کانا, اس کو چھوڑ دیں. وہ کہتے ہیں حضرت عیسیٰ نے کہا تھا میرے بعد کئی ایک جھوٹے دعوے نبوت کرنے والے پیدا ہوں گے. اب یہ الگ بات ہے کہ عیسیٰ ابن مریم کو بھی یہ نبی نہیں مانتے, انہیں خدا کا بیٹا یا خدا کہتے ہیں, اور دوسری طرف ہمارے پیغمبر کے بارے میں یہ بکواس کرتے ہیں. اور آج جو ہے وہ یہود و نصارہ سے محبت کی پینگے انجینئر کے بکس میں. چلے اتحاد امت کیا, اب تو ہم نے دونوں امتوں کا اتحاد کروا دیا, یعنی امت دعوت کا بھی امت اجابت کا بھی. پہلے تو صرف امت اجابت کا اتفاق ہوا تھا نا, بریلوی دیوبندی اہل حدیث شیعہ میرے خلاف کٹے ہوئے تھے. اب تو جیوز اور کرسچنز کو بھی اپنے ساتھ ملا رہے ہیں کہ انجینئر جو ہے فتنہ کھڑا کر رہا ہے. جی عقل ماری بھی ہے ان کی. پھر میمز ہی بننی ہے نا, اور تک لیجیے دیسی فنکار ٹی وی تے میم. تو میں اس ٹاپک کو الگ سے اس لیے نہیں تھا ایڈریس کر رہا, مجھے یہ بائی چانس آج ذہن میں آ گیا تو میں نے بات کر دی. میں نے اتنی بھی نہیں تھی کرنی. یہ لوگ اس قابل ہی نہیں ہے کہ ان کی ان فضولیات باتوں کے جواب دیے جائیں. وانتم تعلمون, تم جانتے تو ہو, جس طرح علماء یہود جان بوجھ کے اس قسم کی حرکتیں کرتے تھے. نام تو ہمارے نبی نے روشن کیا ہے. آج 2.25 ارب مسلمان جیزس کرائسٹ کو اسی طرح اللہ کا پیغمبر مانتے ہیں جس طرح محمد رسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہمارے نزدیک عیسیٰ ابن مریم کا انکار کرنے والا بھی اتنا ہی بڑا کافر ہے جتنا بڑا کافر محمد رسول اللہ کا انکار کرنے والا ہے. مسلمانوں کو نکال دیں تو بتائیں کون عیسیٰ ابن مریم کو مانتا ہے؟ کوئی بھی نہیں مانتا. یہودی جو خود بنی اسرائیل سے ہیں وہ تو ان کو وہ گالیاں دیتے ہیں آج تک. ڈاکٹر اسرار صاحب ہمارے استاد رحمہ اللہ نے بیان القرآن میں وہ ساری گالیاں نکالی ہیں باقاعدہ, لیکن انہوں نے ان کی منجی نہیں ٹھوکی تھی, ورنہ ڈاکٹر اسرار کو انہوں نے ٹانگ دینا تھا کہ یہ کیا آپ کر رہے ہیں. جو یہودی کہتے ہیں نا وہ انہوں نے یہودیوں کے ریفرنس سے خود نہیں نکالی, یہ نہ سمجھیے گا, لیکن مولویوں کے حساب سے انہوں نے نکالی ہیں, کیونکہ یہ جب کافروں کے ریفرنس سے بھی آپ کو بات کریں تو کہتے ہیں وہ نہیں کٹیاں نے. تو ڈاکٹر اسرار نے کہا کہ جی یہودی کہتے ہیں, اور وہ جس انداز میں انہوں نے کہا توبہ توبہ, یہ سن بھی نہیں سکتے. جادوگر, پاگل, ولد الحرام, ولد الزنا, دجال, پتہ نہیں کیا کیا لفظ بولے. میں ویڈیو لاواں گا انہوں نے دسنے واسطے کہ ڈاکٹر اسرار نے تہاڈی منڈی نہیں ٹھوکی. آج سارے ڈاکٹر اسرار دی بڑی تعریف کر دینے, خصوصاً دیوبندی. کیونکہ عیسائی سمجھتے تھے کہ جسے ہم خدا سمجھتے ہیں اس کے قاتل یہ ہیں, انہوں نے سولی چڑھایا ہے. یہودی سمجھتے تھے کہ کافر جو تھا, مرتد جو تھا, جادوگر تھا, ولد الحرام تھا, ولد الزنا تھا, اسے یہ خدا کا بیٹا بنائے پھرتے ہیں. اب یہ اس قدر یعنی کنٹراسٹ ہے اتنی ایک دوسرے کے خلاف کہ ان کے اندر کوئی پوائنٹ آف میٹنگ ہے ہی نہیں. اور میرے جملے کاٹ کاٹ کے جی انجینئر صاحب نے آیا کیا دیتا تھا, وہ کیا دیتا. تو ہم مسلمان مانتے ہیں, اور یہ جو پروفیسی تھی انجیل کی یہ قرآن میں بھی موجود ہے سورہ الصف کے اندر کہ عیسیٰ ابن مریم کہتے ہیں میں اللہ کا رسول ہوں بنی اسرائیل کے لیے, اور اپنے بعد ایک نبی کی بشارت دیتا ہوں جن کا نام احمد ہوگا. اگلی الہامی کتابوں میں آپ کا نام ہے احمد. بخاری میں حدیث ہے میں محمد ہوں, میں احمد ہوں, میں عاقب ہوں, میں حاشر ہوں. نبی علیہ السلام نے اپنے یہ نام بتائے. تو احمد آپ کا ایک بڑا خاص نام ہے آسمانوں پر بھی اور اگلی الہامی کتابوں کے اندر. لیکن وہی ہوا کہ بجائے یہ کہ کرسچنز عیسیٰ ابن مریم کی تعلیمات پر عمل کر کے رسول اللہ کو پیغمبر مانتے, اور جیوز موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کر کے نبی علیہ السلام کو پیغمبر مانتے, سب سے بڑے دشمن یہی بن گئے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کافی تکلیفیں ان سے اٹھانی پڑی, آج تک اٹھانی پڑ رہی ہیں. یہ تو آج کا ماڈرن دور ہے نا, لوگ ایک دوسرے کو ہیومن ڈگنیٹی میں رسپیکٹ دیتے ہیں. ادروائز صلیبی جنگیں جو مسلمانوں کی کرسچنز کے ساتھ ہوئی ہیں وہ کیوں ہوئی ہیں؟
बैजेंटीन एम्पायर जो ईस्टर्न रोमन एम्पायर थी, उनके खिलाफ हजरत उमर को यरमूक क्यों लड़नी पड़ी? जाहिर है वो नबी इस्लाम को नाऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक झूठा पैगंबर समझते थे, और उसी के लिए शरीयत की टर्म में दज्जाल का वर्ड इस्तेमाल होता है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक के 30 झूठे दज्जाल ना पैदा हो जाएं जो दावे नबूवत करेंगे। जो पैगंबर ना हो और दावे नबूवत करे उसे दज्जाल कहा जाता है शरीयत की टर्म में, अदरवाइज वो पैगंबर है। लेकिन अगर आप कहें नहीं मैं इसको पैगंबर तो नहीं मानता लेकिन अच्छा इंसान मानता हूं, अच्छा इंसान एक ऐसे शख्स को जो दावे पैगंबरी कर रहा है और वो पैगंबर नहीं है, तो इसका मतलब है तुम मक्कारी कर रहे हो, अच्छे इंसान नहीं मानते तुम, क्योंकि उससे बड़ा तो बुरा इंसान ही कोई नहीं हो सकता कि जो पैगंबर ना हो और दावे पैगंबरी करे। ये कुरान में लिखा हुआ है, सूरतुल अनाम के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया है कि उससे बड़ा जालिम कौन जो अल्लाह पर झूठ बांधे और कहे कि मेरी तरफ वही आई है, हालांकि अल्लाह ने उसके पास वही ना भेजी हो। 2 जगह है सूरतुल अनाम में। या फिर उससे बढ़कर जालिम कौन जो अल्लाह की आयत का इनकार करे, यानी सबसे बड़ा दज्जाल वो होता है जो झूठा दावे नबूवत करे और अगर पैगंबर सच्चा हो और उसका इनकार कर दे उसके जमाने में कोई, तो फिर वो सबसे बड़ा दज्जाल और कज़ाब होता है। जिस तरह इस उम्मत में अबू जहल था, अबू लहब था। आपको बात समझ आई? लिहाजा क्रिश्चियंस अगर हमारे नबी इस्लाम को पैगंबर नहीं मानते तो अल्टीमेटली फिर वो उनको एक झूठा इंसान समझते हैं जिसने दावे नबूवत किया, नाऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। और पिछले दिनों मेरी जो वीडियो इन्होंने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट काटी, वो तो मैं क्रिश्चियंस की फेवर में बात कर रहा था कि देखो इस्लाम में टॉलरेंस, कि तुम हमारे पैगंबर को नहीं मानते फिर भी अल्लाह ताला ने इजाजत दी है कि क्रिश्चियन की औरतों के साथ निकाह हो सकता है। टॉपिक ये था, टॉपिक ये नहीं था कि ये गालियां दे रहे हैं हमारे पैगंबर को। और उसमें भी मैंने जुमला बोला कि क्रिश्चियंस हमारे पैगंबर को नाऊज़ बिल्लाह दज्जाल समझते हैं, कहते हैं नहीं, मैंने बोला कहेंगे तो उनके साथ क्या होगी, समझते तो हैं, उनका कीता है। जाए मुनाज़रे रखे हुए हैं इतने बड़े बड़े, वो तो बल्कि इंजील की आयत पेश करते हैं कि जी इंजील में जो है कि क़यामत तक दज्जाल पैदा होंगे, जो दरअसल ये खुद हैं, इनके बड़े बड़े जो पादरी हैं वो हैं जिन्होंने ईसा इब्न मरियम की तालीमात को टेम्पर करके डिविनिटी में क्लेम कर दिया, खुदा के साथ लाके खड़ा कर दिया। इन दज्जालों का जिक्र था, लेकिन नाऊज़ बिल्लाह वो उन आयात को रसूलुल्लाह के ऊपर लगाते हैं और कहते हैं ईसा इब्न मरियम ने हमें पहले बताया था क़यामत तक कई झूठे पैगंबर आएंगे। तो ये ना समझें कि सिर्फ वो मसीहुद दज्जाल, झूठे मसीह जो काना होगा उसको दज्जाल समझते हैं, नहीं, वो नबी इस्लाम के बारे में भी ये कीदा है और मुनाज़रा में उन्होंने बोला हुआ है, किताबों में लिखा हुआ है बकायदा। ये बातें करने का मकसद कोई किसी को चढ़ाना नहीं है। सबसे ज्यादा हार्मनी इस मुल्क में अगर किसी प्लेटफॉर्म से पैदा की गई है तो हमारा प्लेटफॉर्म है, लेकिन आपको रियलिटी बताना है। तो जो मुकदमा बयान हो रहा होता है उसके इल्मी ग्राउंड्स के ऊपर डिस्कशन को देखा करें, जज्बाती नहीं। मंजी ठोकी है हमारे भाई ने, स्टूडेंट ने, एक उसकी उम्र मुश्किल से 17-18 साल है, जिसका वो चैनल है देसी फनकार टीवी। बड़े बड़े फनकार जो टीवी के हैं ना, वो उस किस्म की मीम्स नहीं बना सकते, उसने अपने शौक से बनाई है। और देख लें किस तरह मौलवी एक्सपोज हो गए। तो ये मुझे ज़िम्नन इसमें याद आ गया, क्योंकि मैंने इसको टॉपिक अलग से नहीं बनाना था, इसलिए मैंने ज़िम्नन जिक्र किया, मीम्स के लिए मटेरियल प्रोवाइड कर दूं, क्योंकि मीम्स इनका हक है, वो इनको मिलना चाहिए, क्योंकि इन्हें इल्मी बात नहीं समझ आती, मीम्स के जरिए इनको समझ आ जाती है। और जो मोटे दिमाग वाले हैं उनको भी मीम्स समझ आती हैं। हाँ, ये तो इल्मी बहसें संजीदा लोगों के लिए। तो चूंकि हमने एक जनरल स्टोर खोला है, हम इंटेलेक्चुअल को भी समझाएंगे, एक आम आदमी को भी। यही वजह है, आप देखें दुनिया में कौन सा स्कॉलर है जिसे रेडी बान भी सुनता हो, जिसे डॉक्टर भी सुनता हो, इंजीनियर भी सुनता हो, मुसलमान भी सुनता हो, नॉन मुस्लिम भी सुनता हो, सबको कोई ना कोई बात मिल रही है। इसीलिए मैं हर लेवल पे उतर के उसके हिस्से की बात करता हूं, ताकि जिसका जो हिस्सा है उस तक पहुंचे और वो हक बात को कबूल करे इंशाअल्लाह ताला। जी नाज़रीन, आगे जो मैं गुफ्तगू करने जा रहा हूँ, अल्लाह पाक ने मेरे महबूब अलैहिस्सलाम को मुकाम शान इतनी अता फरमाई है। कुरान कह रहा है वरफ़अना लका ज़िक्रक, बल्कि नाज़रीन अल्लाह पाक ने अपने महबूब की शान के अंदर पूरा कुरान ही नाज़िल फरमा दिया।
دلیل کیا؟ جیسا کہ آپ کو پتہ ہوگا صحیح البخاری کی حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیوی میری اور آپ کی امی جان حضرت عائشہ صدیقہ طاہرہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے پاس ایک آنے والا آیا، آ کر کہنے لگا امی جی یہ بتائے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا ہے، اخلاق کیا ہے؟ تو ماں جی حضرت عائشہ صدیقہ طاہرہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگی آیا کہ تو قرآن نہیں پڑھتا؟ وہ کہنے لگا قرآن تو میں روزانہ پڑھتا ہوں۔ تو ماں جی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگی کانا خلق القرآن، سارا قرآن ہی میرے محبوب علیہ السلام کا اخلاق ہے، سارا قرآن ہی میرے محبوب علیہ السلام کی شان ہے۔ تو ناظرین اللہ پاک نے اتنا مقام عطا فرمایا، آپ دیکھیں گے معراج کی رات چلے ہمیں بھی قرآن پاک کی آیت پڑھتے ہیں، فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر۔ ناظرین جب اللہ رب العالمین نے میرے محبوب علیہ السلام کو معراج کی رات بلایا، سیر کروائی، تو آپ کو پتہ ہے کہ مسجد اقصی کے اندر تمام انبیاء کھڑے ہیں، تمام انبیاء کھڑے ہیں، تو وہاں پہ 2 رکعتیں اگر پڑھائی ہیں تو آمینہ کے لال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھائی ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے، یہ بھی بتاتا چلو تمام انبیاء محبوب علیہ السلام کے پیچھے ہے، اور آمینہ کے لال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء سے آگے ہے۔ اللہ پاک نے اتنا مقام دیا۔ ایک اور آپ کو میں قرآن پاک کی آیت بتاتا چلوں، قرآن کہہ رہے ہیں وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ، یعنی ناظرین یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں اللہ پاک نے بھی 2 کانفرنس کروائی ہیں، جیسا آپ اس معاشرے کے اندر دیکھیں گے نا، یعنی جلسے درس کانفرنس ہوتی ہے، تو 2 کانفرنسیں کون سی ہیں؟ اللہ رب العالمین نے پہلی کانفرنس کروائی توحید پہ، ہم سب کو پوری دنیا کو اکٹھا کر لیا، سورہ اعراف کی آیت ہے، اکٹھا کر کے اللہ رب العالمین فرمانے لگے الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب ہوں یا نہیں؟ تو قالوا بلا، ہم سارے کہہ کے ہیں ہاں اللہ تو ہی ہمارا رب ہے، اللہ تو ہی ہمارا مشکل کشا ہے، اللہ تو ہی ہمارا حاجت روا ہے، اللہ تو ہی ہمارا داتا ہے، اللہ تو ہی ہمارا غوث الاعظم ہے۔ تو ناظرین دوسری کانفرنس رب العالمین نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کے اندر کروائی اور انبیاء کو جمع فرمایا، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، تمام انبیاء کو جمع فرما کے اللہ رب العالمین وعدہ لے رہے ہیں تمام انبیاء سے، تمام انبیاء علیہ السلام سے جب وعدہ لیا جا رہا ہے، فرمایا کہ آپ کی حکومت کے سکے چل رہے ہوں تو آپ کی قوم آپ کے پیچھے پیچھے چلتی ہو، ثم جاءکم رسول، پھر میرا آخری رسول آ جائے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ جائے، پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنی حکومت کے سکے نہیں چلانے بلکہ آمینہ کے لال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایمان لے آنا ہے۔ کیا آپ اقرار کرتے ہو؟ قال اقررتم، تو سب نے کہا جی ہم، قالوا اقررنا، ہم اقرار کرتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں، فرمایا آپ بھی اقرار کرتے ہو؟ جی ہم کرتے ہیں۔ فرمایا آپ گواہ ہو جاؤ، وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ، میں بھی گواہ بن گیا۔ تو ناظرین یہ دیکھیں اللہ رب العالمین اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان بیان فرما رہے ہیں اور انبیاء سے یہ وعدہ لیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین بلکہ میں ایک قرآن پاک کی اور آیت پڑھتا جانوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی دنیا پہ آئے نہیں تو محبوب علیہ السلام کے چرچے پہلے ہی ہو رہے تھے۔ چلے یہ بھی میں آیت پڑھتا چلوں، غالباً سورہ صف کی آیت ہے، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ۔ عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو یہی تو بات سمجھا رہے ہیں کہ میرے بعد نبی آئیں گے، ان کا نام کیا ہوگا؟ احمد۔ اگر آپ پہلا سپارہ پڑھیں گے تو نبی ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کو تعمیر کیا، خانہ کعبہ کو تعمیر کیا، نبی ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں، بیٹا اسماعیل علیہ السلام آمین کہہ رہے ہیں، اور ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی، یعنی نبی ابراہیم علیہ السلام بھی دعا کر رہے ہیں۔ تو اللہ پاک نے شان مقام اتنا بلند فرمایا۔ آپ دیکھیں گے اذان کے اندر پہلے ذکر اللہ کا، پھر ساتھ ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ بچے کے کان کے اندر اذان پڑھی جاتی ہے تو پہلا نمبر ذکر نبی اللہ رب العالمین کا، پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ آپ دیکھیں گے بچوں کو کلمے یاد کروائے جاتے ہیں۔ تو ناظرین باقی یہاں پہ ہم یہی دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا سچا نمازی بنا دے، اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں اللہ پاک سب کو نیک نورینہ صحت تندرستی والی، ایمان والی، لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے۔ جزاکم اللہ خیرہ، احسن جزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔